فاينل سامنا شروع ہے پی ایس او ولی ورسس ورکول اتی اوپروتا سامنا شروع ہے رشیان دریا سامنا کا لاب گیا مست بڑیا بڑے بڑے مست بغل هلو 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 زبردست ريد بڑیا تھام تو اس بیجا برا مانشال تيوسو تو پلیئر دللا ون پن ونی لچڑو آتا کلم نو کھیلو مست ددنے تو دون پوائنٹ کڈلو دے اگدور مست بريك كور هل هل هذا؟ بديا. فرنا خشاة كجورنا، غراوند. فاينل سامنا، أني. إيكوين. ونيتة خشاة كيللا. بديا نمبر 4 كرتي ونير وار بديا انت داداري غلطي كلي بديا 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 كرتي انتري باتون دلغي داداتي 4 نمبر هاپن ونيسا خيلدوه تيو اسو مست فرشكا جي فول شيرين أمي رومان جوكا سامنا بديا بديا مستو دادري باك كيك نمبر دون کا خلاڑی بديا ريد خالي مست چنگلا پرتن خوب چنگلا پرتن دے دے اني 1 پوائنٹ 200 خاتم جمع دارے لائے چار نمبر کا ہاپن پلیئر بڑیا مست
مست وان تكنيكال باين بيركون مست سوبر تكل آن اندي ساتي تين پلئر آئے مست مست وان پاين توسو وني ايتا بان كروية مروشي تيتي करा नाही तर मरा अशी स्थिती आहे मस्त बड़े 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 आणि असफल मस्त मस्त थोडी झाली रेडर आउट झालेला आहे रेडर बाद झालेला आहे खूप चांगला प्रकार झाला तो निघाचा तिथे بلکل سنگا الارد دلے لائے مطا مطا ایدے ایک پلئر بات دلے لائے بلکل دخلت پڑھن گلے لائے نمبر چار تیو سے بنی تا پلئر ہے تو بڑی ہے بڑی ہے سنگلی کام گری نمبر چار کب کرے گا یار وار مستر انتے گری گیر پرتا مسلا اوی تی بڑی گرون ٹائم اور جتی گا ہے شروع ریٹ شروع دلے ہے کی شروع دلے ہے بڑی ہے چار نمبر ہائی پلیئر ہے نہیں چار نمبر کا پلیئر نہیں اکرا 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 مست بڑیا دادا دا پرتنا چانگلا شروع ہلچلی چانگلا ہے آنی تے ون پائن ونی جا کھٹے دلیل ہے خوب چانگلا پرتنا دادا دا چار نمبر ریڈر بلکل سنگا سا اتر پن دادا جی کامگیری مست ہوتی بڑھیا نمبر چار آتا کرل کدا جیت بار چھتر تیجا سلجے دھارو دھار نمبر چار نمبر اکرا مست آنی تے تیچ پوائن کرو یا مارو چی سی تی اندر نایتا بہار مست پھر کی پیتے دادا تا پرتنا ون پائن بیرکن جا ساتے آٹھ مست ہائی پلیئر زوردار ہے چار نمبر کا شیو سو کا ونی سنگا کا بڑھیا سنگلی انٹری دادا جی گھون جانا چار جنا لے سیدھا نمبر چار چار لے گھون جا سیدھا گھون جا چار جیتو بہت من ہے نمبر چار مست سلیپ بولنا تو دادا پرتنا بولنا دھرت بولنا دھرت
चार नंबर नाही पकड रेड हेले मस्त गजब बोनस मारण्याचा प्रयत्न मस्त होईल चांगला प्रयत्न नो बोनस जे लाईन ला मागे बसले आहे संघाची थोडं मागवा दादा ब्लॅक थोडं मागवा मस्त थर्ड रेट करो या मरोजीची तुमचं पण डोअर डायरेक्ट मस्त दादाने प्रयत्न चांगला केला समजल अंपायर देणार की नाही देणार दादाचा प्रयत्न दादाचा प्रयत्न दादाचा प्रयत्न वन पॉइंट वनी इकडे पण तीस पोझिशन दादाचा प्रयत्न मस्त मस्त बोनस पॉइंट विरकून बोनस पॉइंट विरकून विरकूनच्या खात्यावर गेलेला बोनस पॉइंट अंपायरचा निर्णय अंतिम राहील कोणत्याही खेळाडूंनी त्याच्यावर दबाव टाकू नये पाहिजे वाले लोकांना परेशान चांगल्या प्रकारे सुरू आहे दादाचा सामना इथे केमती रेड मस्त बढिया बढिया एम्प्टी रेड हा प्लेयर मस्त आहे नंबर 11 मस्त पाच खेळाडू असल्यामुळे बोनस उपलब्ध नाही तिथं गुड एंट्री दादाजी एम्प्टी रेड दादा मस्त खेळाडू आहे नंबर 4 निर्गुण संघासाठी संघासाठी त्याचा धुंद सुरू आहे त्याचा प्रयत्न प्रयत्न इथं पण मर्या करू शकली तिसरी रेड आणा नाही तर बादवा अशी स्थिती आहे भाऊसाठी अक्रम भाऊ आपल्या अति चांगला आहे बढिया केबल कोण उडत आहे बाबा मस्त करू मरू स्थिती आणि इथे टच पॉइंट मनीच्या खात्यात जमा मस्त बढिया प्रत्येक दादाला चांगला टच करायचा
आणि इथं एंट्री घेतली आहे दादानी. खूप चांगल्या प्रकारे दादाची एंट्री आहे, कामगिरी सुरू आहे. बढ़िया एमटी रेड खाली आणि दादा प्रयत्न सुरू. मस्त बढ़िया दादा प्रयत्न. अंपायरचा निर्णय अंतिम, कोणत्याही प्लेअरनं अंपायरावर किंवा कोणी याच्यात दबाव टाकू नये. मस्त इथे रेडरचा डाव फसला आहे वणीबाई आणि इथे सुपर टॅकल. तीन प्लेअर असल्यामुळे सुपर टॅकल आण. बहुत चांगला प्रयत्न अलौटच्या स्थितीत निर्गुण संघ. आता मारा चुना. बढ़िया बढ़िया भाऊचा प्रयत्न अंपायरचा निर्णय. भाऊचा प्रयत्न अंपायरचा निर्णय. अंपायरचा निर्णय. भाऊचा निर्णय चुकलेला आहे. अंपायरचा निर्णय आला नाही भाऊपर्यंत. टच पॉइंट वणी. आमची मारुती काका चांगल्या प्रकारे त्यांना चेअरिंग देत आहे वणी संघाला. मस्त दादा जम घ्यायच्या प्रयत्नात. लाबी टच आहे की पहा. लाईन मन राहवा तिकडं. कोणत्याही संघाचं नुकसान झालं नाही पाहिजे. आपल्या इकडं आपल्या इकडं चुकी पडो. चांगला प्रयत्न दादाचा आणि टच पॉइंट. वन पॉइंट वणी. टाईम आउट आणि थर्ड रेड मारूया करो. तिसरी एंट्री ना. दादा फसला. दादा हळूहळू रेडर आउट आलं. दुसरा ऑलआउट घेतलेला आहे निर्गुण संघाने. आणि इथे दादा पॉइंट नाही दिला. चांगलं दिले का पॉइंटचा प्रयत्न. दोन्ही गडी मदत रिशोर येऊन आहे. दौडचा प्रयत्न. एम बी रेड वापिस येऊ नको. वापस येणार मस्त. वन पॉइंट वणी. हा सेकंड डेट. सेकंड डेट रडर आउट. वन पॉइंट वणी. वणी संघ विजयच्या मार्गावर. विजयच्या मार्गावर
वन पॉइंट बनी مستقبل كندرجة أنيدة وان بين بيركول سانغلا برتنا نمبر نمبر ناو مولي برتنا نادجا بونس آن بوزاتي أنا مستا بوليا جاب تيك مالا دفرتن دادا سنگا مسل مارج جاتون دا تايم دلنا سنگا اني بيركون سنگا موٹه ايجاد سالا आता फसला पुन्हा वाढत आहे खूप चांगला दर्जा पण दुसऱ्या संघासाठी थर्ड रेड करूया मरो बोनस आप ऑन नाही चांगला प्रयत्न मस्त बढिया बढिया दादाची फिरकी सुरू आहे दादा टच मारणार आहे दादाच्या टच्यावर आणि इथं खूप काही असं संघर्ष करावा त्याच्यासाठी आणि काहीच नाही दादाचा प्रयत्न फसला इकडं पण किती तीच थर्ड रेट करूया म्हणू बढिया इकडे तसं स्थिती आहे आणि इथं पण वन पॉइंट बिरकून साडेसहा मिनिटाचा खेळ पुन्हा बाकी मणिसनाकडे बरीच लीड आहे बढिया दादाचा खूप प्रयत्न सुरू संघासाठी आणि चांगला प्रयत्न दादा सुरू आणि इकडं बरी बाहेर गेलेला आहे त्यांनी बरी बाहेर गेलेला आहे टू फाईन बिरकूनच्या खात्यात खूप जर चांगला प्रयत्न आहे दादा संघासाठी एक नंबर प्रश्न आहे चांगला प्रश्न आहे चांगला प्रश्न सुरू आहे मस्त आणि इथं दादाचा प्रश्न
سوبر تاكل آن آه سوبر تاكل آن آه دادا آني إيتا دوني غوري بان سوبر تاكل آن آه آني إيتا بونس مستا مليا دادوشا برتنا سفل جيو سفل مستا دادوشي دنگوري هلو مصر بوليا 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 انيكي بوليا بوليا شنغلا برتنا انيكي نو پاين اكرا نمبر مست خلالو خلالو مليا مست مرسي پرسا تهين مست جيتا بونس ثور غريد نعم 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 بونس تاكل لگا شو كده او دادا بونس ميلا بونس ها بيچارا اندل او دادا او دادا بونس نايلا تدا تيسرا اكدا ها بونا دل لگا نہیں تیسرا ریڈ لیلا کا بونا فیس مت نا لیلا کا امپائرن موٹا آواز سنگا کرپیا ون پوائنٹ ون مست پرنا دادا سنگا ساتھی مست ون پوائنٹ برکول شیور چا ایک منٹ شیور چا ایک منٹ ون بوينت مستقبلنا
प्लेयर चांगला क्रॅश करत क्रॅश बन बनच्या मार्गावर क्रॅश वन पॉइंट बनी दुसऱ्यांदा विजय म्हणा काही आओ